अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। तक़वे वालों के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से 5 बड़े बड़े इनामात हज़रत दामद बरकातुहुम ने बहुत कीमती बातें इरशाद फरमाई हैं। आप तमाम हज़रात पूरी बात को ध्यान और तवज्जो के साथ में सुने और इन तमाम बातों पर अमल करते हुए नक़ल व हरकत के ज़रिए से पूरी उम्मत तक पहुँचाएँ। अल्लाह से तन्हाई में डरने को ही तक़वा कहते हैं। अल्लाह से तन्हाई में डरने को तक़वा कहते हैं। और तक़वे पर अल्लाह की तरफ से 5 वादे हैं। सबसे पहला वादा यह है कि जो तक़वा इख्तियार करेगा हम उसको हर परेशानी से निकाल लेंगे। लोग गुनाहों में इसलिए मुब्तला हो जाते हैं कि हम बच नहीं सकते, हम गुनाह से बच नहीं सकते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अपने बंदों पर जुल्म करने वाले नहीं हैं कि कोई गुनाह से बचना चाहे अल्लाह उसको ना बचाने, ये नहीं हो सकता। जो तक़वा इख्तियार करेगा हम उसको गुनाह से बचा कर निकाल लेंगे। मन यत्तक़िल्लाह यजअल लहू मख़रजा, पहला वादा है कि हम तक़वा इख्तियार करने वाले को गुनाह से बचा कर निकालेंगे। दूसरा वादा यह है कि हम इसको रिज़्क़ ऐसी जगह से देंगे जहां इसका गुमान ख्याल नहीं पहुंचेगा। हम इसको वहां से रिज़्क़ देंगे। सहाबा को जो अल्लाह ने रिज़्क़ दिया है 2 रास्तों से दिया है, एक अक्ल के खिलाफ, एक गुमान के खिलाफ। एक अक्ल के खिलाफ, एक गुमान के खिलाफ। गुमान के खिलाफ, गुमान के खिलाफ कि बाज़ सहाबा के बागात साल में 2 मरतबा फल दिया करते थे। गुमान के खिलाफ ये है असबाब से मिलना, मगर गुमान के खिलाफ। एक के खिलाफ अक्ल, सहाबी पेशाब करें और चूहा अशरफियां लेकर आए। सहाबी पेशाब कर रहे हैं, चूहा अशरफियां ला रहा, 17 अशरफियां चूहे ने ला कर दी, फिर थैली भी ले आया। हम समझते हैं कि दुनिया कोई ऐसी बड़ी चीज है कि जो नमाज के बगैर नहीं मिलेगी। हालांकि अल्लाह के यहाँ दुनिया ऐसी हकीर है कि मुसलमान को पेशाब करते हुए दे दें। सहाबी नमाज में नहीं थे कि चूहा अशरफी ले आया, बल्कि पेशाब कर रहे थे। लेकिन बात यह है कि जिन्हें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तक़वा के रास्ते से देते हैं उनमें तक़वा और ज्यादा आता है। वो अशरफियां लेकर आपके पास पहुंचे, अर्ज किया गया रसूलुल्लाह चूहे ने ला कर दी हैं, इस माल के क्या होगा, क्या हुक्म इसके बारे में? आपने फरमाया कि जब चूहा लेकर आ रहा था सुराख में से, तुमने हाथ दाखिल किया सुराख में कि नहीं? मैं तो बैठा रहा, चूहा लाता रहा। फरमाया तो अल्लाह ने रिज़्क़ दिया है, खाओ। अगर तुम्हारा हाथ लगता है इसमें तो तहकीक होती ये माल किसका है। ये बात है। तो एक वादा यह है कि जो आदमी तक़वा इख्तियार करता है, तक़वा भी क्या, सबसे ज्यादा बरकतों का रास्ता यह है कि आदमी अपने आप को सवाल से बचा ले। इससे ज्यादा बरकत का कोई जरिया नहीं है, क्योंकि अल्लाह से लेने के 2 रास्ते हैं, एक सवाल से बचना और दूसरा है खर्च करना। एक दूसरे पूछा गया कि आपकी आमदनी का क्या जरिया है, आपकी आमदनी का क्या जरिया है? फरमाया कि आमदनी का जरिया तो बहुत आसान है कि मेरी आमदनी का जरिया खर्च करना है। अल्लाह जो देते हैं उसमें से थोड़ा सा अल्लाह को दे देता हूँ, फिर अल्लाह उसके बदले में और दे देते हैं, उसके बदले अल्लाह और दे देते हैं। ये अल्लाह से लेने का रास्ता है। सहाबी निकले घर से, फक्र से तंग आके, बीवी को ख्याल हुआ ऐसा ना हो बाहर निकल के सवाल कर दें। बीवी ने इनके निकलते ही घर से चक्की जानी शुरू कर दी ताकि महल्ले वालों को आवाज पहुंचे कि भाई इनके आटा पिस रहा है, और तंदूर में आग जला दी ताकि धुआं देखें तो लोग समझे कि रोटी पक रही है, खाना पक रहा है। सहाबी ने देखा घर से धुआं उठ रहा, क्या बात पेश आ गई, पकाने से कुछ है नहीं। करीब आए तो चक्की की आवाज, ये क्या होगा, न घर में दाना था ना कुछ पकाने को था, आग भी जल रही, चक्की भी जल रही, क्या वजह है? अंदर आए, पूछा। बीवी ने कहा कि आपके निकलते ही मैंने तो फक्र को छुपाने के लिए चक्की को हरकत दे दी थी, चक्की खुद ही जल रही है। आगे देखा तो चक्की घूम रही थी, उसमें आटा निकल रहा था। जब जरूरत के बकदर आटा हो गया और काफी निकल गया तो इन्होंने चक्की के पार्ट को उठा दिया, इस ख्याल से कि इतने ज्यादा आटे का क्या करेंगे। अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज किया, आपने फरमाया अगर चक्की को चलने देते तो ये चक्की इसी तरह चलती रहती हमेशा के लिए, और इससे आटा हमेशा निकलता रहता।
تم نے پاٹ اٹھا کر یہ سلسلہ نعمت کا ختم کر دیا۔ تنور کو دیکھا تو وہ بکرے کی چاپوں سے بھرا ہوا تھا۔ میں عرض کر رہا تھا کہ سوال کا چھپانا اللہ سے لینے کا سب سے آسان راستہ ہے۔ تو میں نے عرض کیا کہ تقوی پر اللہ کی طرف سے یہ وعدے ہیں کہ جو آدمی تقوی اختیار کرتا ہے ہم اس کے لیے نکلنے کا راستہ بناتے ہیں۔ تیسرا وعدہ ہے تقوی اختیار کرتا ہے ہم اسے کام میں آسانی پیدا کرتے ہیں۔ من یتق اللہ یجعل لہ من امرہ یسرا۔ داؤد علیہ السلام بادشاہ تھے اور نبی تھے، اور بادشاہ کے خزانے اپنے ہی پبلک کے خزانے میں سے اپنا خرچ نکالتے تھے۔ بھائی بادشاہ کا ملک، بادشاہ کا مال 2000 اپنی ضرورت کے لیے بیت المال سے لیتے تھے۔ اللہ کو یہ بات پسند نہیں تھی، کیونکہ بادشاہت یہ تو ملک کی خدمت ہے، بادشاہت پبلک کی خدمت ہے، حکومت کرنا پبلک کی خدمت کرنا ہے۔ اب تو دنیا میں جتنے بھی کام ہیں لوگ یہی سمجھتے ہیں بھائی پیسے دو گے تو ہم تمہارا کام کر لیں گے، چاہے کام دین کا ہو یا دنیا کا ہو، کوئی پیسے لیے بغیر کام کرنے کو تیار نہیں ہے۔ یہ پبلک کی خدمت کریں، ان کے جھگڑے نمٹائیں، ان کی ضروریات کو دیکھیں اور بیت المال سے اپنی تنخواہ لیں۔ اللہ کو یہ بات پسند نہیں کہ اگر خدمت آخرت کے لیے کر رہے تو ذاتی خرچ بیت المال سے کیوں لے رہے، خود کیوں نہیں کماتے۔ عجیب قصہ ہے۔ معمول یہ تھا کہ رات کو لباس بدل کر، آواز بدل کر لوگوں سے اپنا حال پوچھتے تھے، کیونکہ مخلص آدمی ٹوکنے والوں کو اپنا محسن سمجھے گا، اور ریاکار ٹوکنے والوں کو تو اپنا دشمن اور تعریف کرنے والوں کو اپنا محسن سمجھے گا، کیونکہ ریاکار کو تعریف چاہیے، ریاکار کو تعریف چاہیے اور مخلص کو تنقید چاہیے۔ تنقید کہاں ان پر کوئی تنقید کرے، مخلص کو تنقید چاہیے۔ داؤد علیہ السلام لباس بدل کر پھرتے گلیوں میں، رات کو اندھیرے میں آواز بدل کر پوچھتے لوگوں سے بھئی یہ تمہارا بادشاہ ہے داؤد، کیسا آدمی ہے؟ لوگ کہتے بڑا اچھا آدمی ہے، بڑا عبادت گزار ہے، مسلسل روزے رکھنے والے ہیں۔ اپنے دن بھر کی محنت کا حال رات کو پبلک سے پوچھا کرتے تھے کہ تمہارا بادشاہ کام کیسا کر رہا۔ لوگ تعریف کرتے تھے۔ ایک دن اللہ نے انسان کی شکل میں ایک فرشتہ کھڑا کر دیا گلی میں، گزرتے گزرتے اس سے پوچھا بھائی فلاں نے یہ داؤد کیسا آدمی ہے؟ کہ ہاں آدمی تو بہت اچھا ہے مگر ایک کمی ہے۔ کیا کمی؟ کمی یہ ہے کہ یہ ذاتی خرچ بیت المال سے لیتے ہیں، ذاتی خرچ بیت المال سے لیتے ہیں۔ میں سنا بھی عرض کر رہا من یتق اللہ یجعل لہ من امرہ یسرا، کہ اللہ متقی کام میں آسانی پیدا کرتے ہیں۔ کہ ان کے اندر کمی یہ ہے کہ یہ بیت المال سے ذاتی خرچ لیتے ہیں، یہ حالانکہ پبلک کا پیسہ ہے۔ اسی وقت یہ کر لیا کہ آج کے بعد بیت المال سے تنخواہ نہیں لوں گا، خود کوئی کام کروں گا، خود کوئی کام کروں گا۔ کام بھی اللہ نے بتایا کہ داؤد زرہ بناؤ جنگ میں پہننے کے لیے، لوہے کا کرتا، انتہائی مشکل کام۔ کہاں بادشاہ، کہاں لوہاری کا کام، لوہے کو زبانا، پھر اسے کوٹنا، پھر اس کی کڑی بنانا، پھر اسے پرونا، اتنا مشکل کام۔ اللہ تعالیٰ نے آسانی یہ کی کہ داؤد علیہ السلام کے ہاتھ میں لوہے کو ایسا کر دیا جیسے گندھا ہوا آٹا ہوتا ہے۔ حللنا لہ الحدید، ہم ان کے لیے لوہے کو گندھے ہوئے آٹے کی طرح کر دیا۔ ایک چٹکی لیتے آٹے کی، اس سے کڑی تیار کرتے، اسے پروتے تو جب وہ بیٹھ جاتی اپنی جگہ تو سخت ہو جاتی۔ روزانہ ایک زرہ تیار کر لیا کرتے تھے، اور یہ زرہ 6000 میں بیچتے تھے۔ پہلے 2000 لیتے تھے، اب اللہ نے 6000 دیے۔ یہ میں عرض کر رہا تھا کہ جو کوئی اختیار کرتا ہے اللہ اس کے لیے اسے کام میں آسانی پیدا کر دیتے۔ من یتق اللہ یجعل لہ من امرہ یسرا۔ ایک وعدہ یہ ہے جو اپنے لائن کو حرام سے حلال کی طرف پھیر لیتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کی پچھلی معاف کر دیتے ہیں، اور آگے فرمایا وَيُعْظِمْ لَهُ أَجْرًا، اور اس کے اجر کو بڑھا دیتے ہیں۔ یہ 5 وعدے ہیں تقوی پر، 5 وعدے ہیں تقوی پر۔
اسے میرے دوستوں عزیزوں اپنے اللہ کے درمیان کے معاملے کو درست کر لو، اللہ تمہارے مخلوق کے درمیان کے معاملات کو درست کر دیں گے۔ جتنے بھی فتنے اور حالات پیش آتے ہیں مسلمانوں کے آپس میں، اس کی بڑی وجہ اللہ کے اپنے درمیان کے تعلقات کو خراب کرنا ہوتا ہے۔ اسی کا فرمایا کہ جو اپنے اللہ کے درمیان کے معاملات کو درست کر لے، اللہ اس کے مخلوق کے درمیان کے معاملات کو درست فرما دیتے ہیں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو ان تمام باتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔